प्यारे दोस्तों, आज हम बात करेंगे अल्लाह ताला के ऐसे बरगज़ीदा पैगंबर की जिनको समंदर में डाल दिया गया और जिनको एक देव हेकल मछली ने निगल लिया। आखिर आपसे ऐसी कौन सी खता सरजद हुई थी जिसकी वजह से आपको कई दिनों तक मछली के पेट में रहना पड़ा और आखिरकार आपने कौन सी दुआ पढ़ी तो अल्लाह ताला ने आपको इस आजमाइश से निकाल दिया और आप कई दिनों के बाद मछली के पेट से बाहर आए। प्यारे दोस्तों, आज की इस मुनफरिद वीडियो में हम आपको हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के अजीब और गरीब वाक़े के बारे में बताएंगे और उस दुआ के बारे में भी बताएंगे जो हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला की बारगाह में मांगी और उसके बाद अल्लाह ताला ने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को उस आज़माइश से दूर कर दिया। और इस दुआ को कोई भी मुसीबत ज़दा पढ़ेगा तो अल्लाह ताला अपने फजल करम से उस शख्स की तमाम परेशानियों को दूर कर देगा। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के बरगज़ीदा पैगंबर थे जिन्हें अल्लाह ताला ने कौम बनी इसराइल की तरफ मबऊस फरमाया था। याद रहे कि कौम बनी इसराइल वो वाहिद कौम है जिसकी तरफ अल्लाह ताला ने सबसे ज़्यादा अंबियाए कराम को मबऊस फरमाया और अल्लाह ताला ने उनको नबूवत अता फरमाई थी। और हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को इराक के मशहूर शहर नैनवा के लोगों की तरफ दीन हक की दावत के लिए भेजा। जब हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को नबूवत अता की तो आपकी उम्र मुबारक 28 साल थी। चुनांचे अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम अहले नैनवा को एक अरसे तक दावत हक देते रहे, लेकिन अहले नैनवा ने आपकी दावत हक की तरफ कान ना धरा। लेकिन फिर भी हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम अपनी कौम को अल्लाह की तरफ बुलाते रहे। हज़रत यूनुस ने कई सालों तक तबलीग की, लेकिन वो कौम अपने गुनाहों से बाज ना आई और उसी तरह नाफरमानियों और गुनाहों में सरजद रही। उनकी सरकशी देखकर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम सख्त दिल बर्दाश्ता हुए और उनके लिए अल्लाह ताला से अजाब की दुआ करके उस बस्ती से रवाना हो गए। और जब आप अपनी कौम के लिए बद्दुआ करने के बाद उस बस्ती से बाहर निकले, चलते चलते दरिया फराक के पास पहुंच गए। वहां आपको मुसाफिर से भरी एक कश्ती दिखाई दी जो जाने के लिए तैयार थी। तो फिर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम भी उस कश्ती में सवार हो गए। कश्ती कुछ दूर ही गई थी, अल्लाह ताला की तरफ से खतरनाक तूफानी हवाएं चलने लगी। चुनांचे इन तूफानी हवाओं के अंदर कश्ती डगमगाने लगी। चुनांचे इन तूफानी हवाओं के अंदर कश्ती का डूबने का खतरा बढ़ गया। कश्ती में सवार मुसाफिरों ने अपने अकीदे के मुताबिक कहा कि मालूम होता है कि अपने आका का भागा हुआ कोई गुलाम इस कश्ती पर सवार हो गया है। चुनांचे जब तक इस भागे हुए गुलाम को हम इस कश्ती से बाहर ना निकाल दिया जाएगा, उस मुसीबत से निजात हासिल नहीं हो सकती। चुनांचे मुसाफिरों की ये बात सुनकर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने दिल ही में ये ख्याल किया कि मैंने अल्लाह ताला की वही का इंतज़ार किए बगैर ही अपनी कौम के लिए बद्दुआ की और वहाँ से चला आया। कहीं अल्लाह ताला को मेरा ये अमल पसंद ना आया हो और इस वजह से ये तूफान आया है। चुनांचे ये मंजर देखकर आपने मुसाफिरों से कहा कि मैं ही भागा हुआ गुलाम हूँ जो अपने आका की तरफ से भागा हूँ। मुझे इस कश्ती से बाहर फेंक दो कि ये तूफान रुक जाए। लेकिन कश्ती में मौजूद तमाम अल्लाह आपको जानते थे और आपको नेक आदमी समझते थे। इसके बाद ये तय पाया कि कुरानदाजी की जाएगी। जिसका नाम कुरानदाजी में निकला उसको कश्ती से बाहर फेंक दिया जाएगा। फिर कुरानदाजी की गई और पहले ही कुरानदाजी में हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का नाम निकल आया। फिर इस कुरानदाजी पर मुसाफिरों और मल्लाहों को यकीन ना आया। उसके बाद दूसरी और तीसरी बार भी कुरानदाजी में हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का नाम निकला। चुनांचे इस बात पर वो मजबूर हो गए कि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को इस कश्ती से बाहर निकाल दें। अभी वो सोच ही रहे थे कि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने खुद ही कश्ती से छलांग लगा दी। उस वक्त अल्लाह ताला ने बहुत बड़ी मछली दियो हेकल को हुक्म दिया कि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को जिंदा निकल ले। अल्लाह ताला के हुक्म से उस मछली ने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को सही सलामत अपने पेट में निकल लिया। हज़रत यूनुस ने अपनी कौम पर अजाब आने की दुआ की थी तो अल्लाह ताला ने उनकी दुआ कबूल करके उन पर अजाब के असरात नुमाया होने लगे। जब उनकी बस्ती ने अजाब के अलामत को देखा तो उन्हें यकीन आ गया कि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम सच कहते थे।
وہ اللہ تعالیٰ کے سچے پیغمبر تھے۔ انہوں نے اللہ تعالیٰ سے گر گرا کر بہت دعائیں مانگی اور بہت توبہ کی تو اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ قبول کر لی۔ ادھر حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ پر زندہ تھے، اللہ کی وحی کا انتظار کیے بغیر اپنی قوم کو چھوڑ آنے پر نادم تھے۔ حضرت یونس علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنی غلطی کی معافی کے لیے یہ دعا پڑھی: لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ ترجمہ: اے رب العالمین، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو ہی یکتا ہے اور میں تیری پاکی بیان کرتا ہوں، بے شک میں خود ہی ظالم ہوں۔ جب اللہ تعالیٰ نے حضرت یونس علیہ السلام کی درد بھری دعا سنی تو اللہ تعالیٰ نے اپنی بارگاہ میں قبول فرمایا اور حضرت یونس علیہ السلام کو اس آزمائش سے نجات دی۔ تب اللہ تعالیٰ نے مچھلی کو حکم دیا کہ حضرت یونس علیہ السلام کو صحیح سلامت دریا کے کنارے پر ڈال دے، تو اس وقت اس مچھلی نے اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق حضرت یونس علیہ السلام کو دریا کے کنارے پر ڈال دیا، اور اس طرح حضرت یونس علیہ السلام 40 دن تک مچھلی کے پیٹ میں رہے، اور 40 دن کے بعد اللہ تعالیٰ نے آپ کی دعا قبول فرمائی اور آپ کو اس آزمائش سے باہر نکالا۔ اور جب آپ مچھلی کے پیٹ سے باہر آئے تو آپ کی حالت بہت کمزور تھی، تو اللہ تعالیٰ نے آپ کے نزدیک ایک بیل اگائی اور آپ اس کے سائے میں آرام کرنے لگے، اور جب آپ کی طبیعت بہتر ہوئی تو آپ نے وہاں پر ایک جھوپڑی بنائی اور وہاں پر رہنے لگے، اور کچھ دنوں بعد وہ بیل سوکھنے لگی تو حضرت یونس علیہ السلام وہ دیکھ کر بہت پریشان ہو گئے، کیونکہ حضرت یونس علیہ السلام کو اس بیل سے بہت محبت کرنے لگ گئے تھے۔ اس وقت اللہ تعالیٰ نے حضرت یونس علیہ السلام کی طرف وحی بھیجی کہ اے یونس، تمہیں اس بیل کے سوکھنے پر بہت افسوس ہوا، جو ایک بہت معمولی اور حقیر چیز ہے، لیکن اپنی قوم کو چھوڑ آنے پر یہ نہ سوچا کہ نینوا میں بسنے والے 1 لاکھ انسانوں اور اس کے علاوہ لاتعداد حیوانوں اور جانداروں کو ہلاک کرنے میں ناگواری نہ ہوتی کیا؟ ہم ان کے لیے مہربان نہ ہوتے جتنا تم بیل کے لیے ہوئے ہو، اور آپ وحی کا انتظار کیے بغیر ہی اپنی قوم کو چھوڑ کر چلے آئے۔ ایک نبی کی شان نہیں کہ وہ اپنی قوم کو بد دعا دے کر نفرت کی وجہ سے ان سے جدا ہونے میں جلدی کرے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو حکم دیا کہ وہ دوبارہ نینوا جائیں اور وہاں جا کر رہیں اور نینوا کے لوگوں کو دین حق پہنچائے۔ چنانچہ حضرت یونس واپس نینوا تشریف لے گئے۔ وہاں کے لوگوں نے حضرت یونس علیہ السلام کی آمد پر خوشی کا اظہار کیا۔ قرآن عزیز میں حضرت یونس علیہ السلام کا ذکر 6 صورتوں میں کیا گیا ہے: سورہ نساء، سورہ انعام، سورہ یونس، سورہ صفات، سورہ انبیاء اور سورہ القلم۔ ان میں سے پہلی 4 صورتوں میں نام مذکور ہیں اور 2 آخر کی صورتوں میں ذوالنون اور صاحب الحوت کہہ کر صفت کا اظہار کیا گیا ہے۔ حضرت یونس علیہ السلام کی حیات طیبہ کا صرف اس پہلو کو نمایاں کیا گیا ہے جو ان کی پیغمبرانہ زندگی سے وابستہ ہے اور جس میں نجد و ہدایت کے مختلف گوشے دعوت و بصیرت دیتے ہیں۔ قرآن عزیز میں آتا ہے: پھر کیوں ایسا نہ ہوا کہ قوم یونس کی بستی کے سوا اور کوئی بستی ایمان نہ لائی کہ عذاب سے بچ جاتی، ایمان کی برکتوں سے فائدہ اٹھاتی۔ یونس کی قوم جب ایمان لے آئی تو ہم نے رسوائی کا وہ عذاب ان پر سے ٹال دیا جو دنیا کی زندگی میں پیش آنے والا تھا۔ حضرت یونس کو سورہ انبیاء میں ذوالنون کہا گیا ہے، اس لیے کہ قدیم عربی زبان میں نون مچھلی کو کہتے ہیں اور ہود بھی مچھلی کو کہتے ہیں۔ ان پر مچھلی کا حادثہ گزرا تھا، اس لیے مچھلی والا ان کا لقب ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی نیک اعمال کرنے کی توفیق فرمائے اور برے اعمال سے بچائے۔ اس طرح کی معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل LM Voice کو سبسکرائب کیجیے گا۔ جزاک اللہ۔